बात और सुन लो जरा, आखिर में कहता चलो, इसको भी काम आ जाएगी। आजकल ट्रेंड बन गया, ये मामूल बनता जा रहा है। एक तो ये कि फला औरत ने अपने शोहर को अपने आशिक के साथ मिलकर के कत्ल कर दिया, गर्दन काट दी। क्यों जी, क्यों काट दी? कहा साहब वो फला जगह शादी करना ही नहीं चाहती थी, माँ बाप ने जबरदस्ती उसकी शादी कर दी। उसे वो पसंद नहीं था, पसंद तो वो था जो दूसरा था, वो यार पसंद था, लिहाजा यार के साथ साजिश करके और इस होने वाले शौहर की गर्दनी काट दी। साहब लीजिए, और क्या फायदा हुआ? चली गई जेल में। लेकिन बहुत सवार था ना उस जवान के ऊपर। और एक ट्रेंड ये बनता जा रहा है, लड़का और लड़की, खास तौर से लड़कियां भी बहुत आगे बढ़ रही है, ये जिन्हें शर्मो हया की पुतलियां कहा गया है, जिन्हें शर्मो हया का इस्तिआरा कहा गया है। जब जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं इरशाद फरमाया था, युहशरुन्नासु यौमल क़ियामति हुफ़ातन उरातन गुरलन, फरमाया क़यामत के दिन अल्लाह के सामने जब इंसानों को खड़ा किया जाएगा उनकी कब्रों से, तो इस हालत में खड़ा किया जाएगा कि नंगा बदन होगा, कोई तन पे कपड़ा नहीं होगा, और नंगे पैर होंगे, पैरों में चप्पल जूते नहीं होंगे, और जो खतना की खाल कट गई थी वो भी वही लगी हुई होगी। खतना की खाल भी उसको लगा करके इस तरह से उठाया जाएगा जैसे अपनी मां के पेट से पैदा हुआ था। आ गया समझ में? तो जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इरशाद फरमाई तो हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, अर्रिजालु वन्निसाउ जमीअन यंजुरु बाज़ुहुम इला बाज़, सारे मर्द और सारी औरतें कयामत के दिन बड़ी बेहयाई के साथ एक दूसरे की तरफ देख रहे होंगे। जब वो नंगे होंगे, भाई ये मजमा बैठा हुआ है, यहां औरतें भी हों और सबके कपड़े उतार दिए जाएं, सब नंगे हो जाएं, तो एक दूसरे की तरफ नजर पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी? अल्लाह के रसूल से पूछ लिया हज़रत आयशा ने, या रसूल अल्लाह, सारी कायनात के मर्द औरत एक दूसरे को देख रहे होंगे तो कैसा मंजर होगा? बेहयाई का मंजर होगा। आका ने इरशाद फरमाया, या आयशा, अल अम्रु अशद्दु मिन अन यंदुरा बाज़ुहुम इला बाज़, मामला इतना संगीन होगा, इतना खौफनाक होगा, इतना डरावना होगा कि कहां किसी को किसी की तरफ देखने का होश पड़ेगा। जब तक आदमी अपनी जिम्मेदारी को नहीं समझता है उस वक्त तक आदमी कामयाब नहीं है। वो आदमी नाकाम है जो आदमी अपनी जिम्मेदारी को नहीं समझता है, और वह आदमी कामयाब है जो आदमी अपनी जिम्मेदारी का एहसास करता है। चाहे आप किसी भी दुनिया के किसी भी काम में ले लीजिए, आप भी कहते हैं कि जिम्मेदारी आप पर यह डाली गई, मिसाल के तौर पर आपके यहाँ फंक्शन है, कोई प्रोग्राम है, दावत है, और आपने एक आदमी के ऊपर जिम्मेदारी डाली कि आपको इस्तिकबाल करना है आने वालों का। एक की जिम्मेदारी डाल दी कि आपको खाना पकवाना है, जिन चीजों की जरूरत पड़े वो चीजें आपको मुहैया करानी है। एक की जिम्मेदारी डाली कि आपको ये खाना खिलवाना है, आप तंदही के साथ ये काम करें। मालूम हुआ इस्तिकबाल करने वाला अपने घर में पड़ा है, खाना पकवाने वाले को कोई एहसास नहीं, वो अलग मेहमानदारी में चला गया, और खिलाने वाले को कोई एहसास नहीं। आप बताइए सबकी बेइज्जती होगी कि नहीं होगी? और मालिक कहेगा कि जिम्मेदारियों का एहसास नहीं किया, आप लोगों पर जो जिम्मेदारियां डाली गई थी आपने उन जिम्मेदारियों को अदा नहीं किया, इसलिए मेरी घोर बेइज्जती हो गई और मेरा मुकम्मल एतबार से एतमाद उठ गया है। क्या ख्याल है अगर हम दुनियावी मुआमलात में अपनी जिम्मेदारियों का एहसास नहीं करते हैं और उस वक्त में हमें परेशानी का सामना करना हो, तो दीनी मुआमलात में भी अगर हम अपनी जिम्मेदारियों का एहसास नहीं करेंगे तो समझ लो कि यहां भी हमें महरूमी का सामना करना पड़ेगा, और ये महरूमी खुदा के यहां पर जवाबदेह होने की सूरत में सामने आएगी। खुदा ने हमें पैदा किया है, वह हमसे सवाल भी करेगा, वह हमसे मालूम भी करेगा। ये जिंदगी जो अल्लाह ने हमें अता फरमाई है इसके बारे में हमसे पूछा भी जाएगा, तुमने ये जिंदगी कहां गुजारी है। और मैं आम तौर से एक हदीस पाक की याद कराता हूं।
آپ یاد کریں، ایک ایک آدمی اس حدیث پاک کو یاد کرے۔ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامت من عند ربہ حتی یسأل عن خمس۔ فرمایا قیامت کے دن جب آدمی خدا کے دربار میں کھڑا ہوگا تو ایک قدم بھی کوئی اپنی جگہ سے نہیں ہٹ سکے گا جب تک کہ اس سے 5 باتوں کے بارے میں سوال نہ کر لیا جائے۔ 5 باتیں کیا ہیں؟ وہ 5 باتیں یاد کر لیجئے آپ۔ یہ ساری زندگی کا ماحصل ہے اس حدیث کے اندر۔ توجہ سے سنیں اور توجہ رہیں۔ کیا فرمایا اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہ قیامت کے دن خدا کے سامنے جب لوگ حساب دینے کے لیے کھڑے ہوں گے، ایک قدم بھی اپنی جگہ سے ادھر ادھر نہیں ہٹ سکیں گے جب تک کہ انہیں 5 باتیں نہ معلوم کر لی جائیں۔ پوچھا جائے گا ان سے، 5 سوالات کیے جائیں گے، ان سوالوں کے جواب دینے ہوں گے اور ہر ایک کو دینے ہوں گے۔ دنیا میں اگر پیپر لیک ہو جائے تو مسئلہ ختم، سال برباد ہو گیا۔ نہ جانے ان 10 سالوں میں 11-12 سالوں میں کتنی بار پیپر لیک ہوئے اور وہ سال ان بچوں کا برباد ہوا، امتحان نہیں ہوا، ایگزام نہیں ہوا، اور وہ بچے جو سنہرے خواب سجائے ہوئے تھے وہ سب کے سب چکنا چور ہو گئے۔ حکومت نے کہا پیپر لیک ہو گیا اس لیے اب امتحان نہیں ہوگا۔ تو جو لوگوں نے محنت کی تھی وہ سب برباد ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ اور یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیپر لیک ہی نہیں، سوال آؤٹ کر رہے ہیں۔ اور سمجھ رہے ہو نہیں کیا کہہ رہا ہوں میں؟ تمہارے پیپر لیک ہو جائیں تو ایگزام کینسل، کہہ لگے نہیں پیپر لیک ہو گئے، اب تو سوال آؤٹ ہو گئے، نہیں امتحان نہیں ہوگا، اب تو لوگ نقل کر لیں گے، اب تو لوگ جواب ٹھیک دے دیں گے، اب تو سب کو پاس کرنا پڑ جائے گا۔ اس لیے لوگ تو یہ کرتے ہیں الٹا، اور اللہ کی طرف سے باقاعدہ اس بات کا اعلان کرایا جا رہا ہے کہ ساری دنیا کے سامنے قیامت کے دن ہونے والے سوالات کو آؤٹ کر دیا جائے اور ساری دنیا کو اس بات کے اوپر مطلع کر دیا جائے کہ لوگوں یہ سوال قیامت کے دن تمہارے سامنے آئیں گے، جوابات کی تیاری تم کرو تاکہ قیامت کے دن ہونے والے سوالات کا جواب دیا جا سکے۔ آپ سمجھ رہے ہو جی؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سوال آؤٹ کرا دیے گئے اور کہا تیاری کرو، اور جب قیامت میں سوال ہوں گے ان کا جواب دے دینا۔ تو کتنا فائدہ ہے، ہمارے لیے فائدہ ہے کہ نہیں ہے؟ ارے بھائی امتحان ہوگا، سوال ہوں گے، جواب دینا ہوگا، جواب دیے بغیر کام نہیں چلے گا۔ کیا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جھوٹا ہو سکتا ہے؟ آقا نے کیا فرمایا؟ 5 سوال ہوں گے، کوئی آدمی اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہیں ہو سکے گا جب تک وہ 5 سوالوں کے جواب نہ دے دے۔ یاد کر لو۔ اب آپ کی ذمہ داری بنتی ہے اور میری ذمہ داری بنتی ہے کہ ان سوالوں کو یاد کریں اور رٹیں اور ان کے جواب تیار کریں تاکہ جب اللہ ہم سے پوچھے ہم اس وقت میں شرمندہ نہ ہوں اور ان جوابات کو پیش کر سکیں۔ پہلا سوال کیا ہے؟ توجہ ہے، یاد کر لیں گے؟ ہاں کرو یا نہ کرو بولو۔ وہ چل دیا جو وہ قیادت کرے گا، اٹھ کے بیچ میں سے گیا جو ان سا، اب کہ جون سا اٹھے گا خیر نہیں اس کی، میں پکڑوا لوں گا اسی کو۔ جتنے اٹھنے تھے اٹھ گئے، ابھی 2 ایک ادھر ایک ادھر، 2 حوالے پڑے اور جتنے چھٹنے سے جو چھٹ گئے، جیسے آندھی چلتی ہے نا اور جو پتے ٹوٹنے ہوتے ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں اور پکے پتے باقی رہ جاتے ہیں، یہ سب پکے پتے رہ گئے۔
جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامت من عند ربہ حتی یسأل عن خمس. پہلا سوال عن عمرہ فیما افنا، زندگی کے بارے میں پوچھا جائے گا زندگی کو کن چیزوں میں ختم کیا ہے. کیا سوال سمجھ گئے؟ کیا ہے سوال؟ بولتے رہو، یاد کر لو. ارے بھائی بتاؤ، پہلا سوال زندگی کے بارے میں پوچھا جائے گا عن عمرہ فیما افنا، آدمی کی عمر کے بارے میں، زندگی کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ زندگی کو کن چیزوں میں خرچ کیا ہے. 100 روپے اگر ہم نے آپ کو دکان پہ جا کے دے کے بھیجا، ہمیں سوال کا حق ہے کہ نہیں کہ 100 روپے کہاں کہاں خرچ کیے، یہ سامان کتنے کا آیا ہے، کتنے